फरिश्ते दुश्मनों की तरफ से दुश्मनों के लिए दिफा करेंगे। ये रवायत बयान की जाती है। अब आप अंदाजा लगाएं कि अगर एक शख्स अल्लाह तबारक व तआला को राजी करना चाहता है, अगर एक शख्स अपना ठिकाना जन्नत में बनाना चाहता है, यकीनन ऐसे शख्स उस शख्स के लिए कहा जा रहा है कि 15 शाबान की रात को 100 रकात नमाज पढ़े। कितनी रकात? 100 रकात। और 100 रकात नमाज में 1000 मरतबा कुल हुवल्लाहु अहद पढ़े। अगर एक ऐसा शख्स 100 रकात नमाज पढ़ता है और 100 रकात नमाज में 1000 मरतबा कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ता है, ऐसा बंदा तैयार हो जाता है। क्यों? इसलिए कि वो अपना ठिकाना जहन्नम में नहीं बनाना चाहता, वो अपना ठिकाना जन्नत में बनाना चाहता है। वो अपने लिए अल्लाह तबारक व तआला को राजी करना चाहता है, इसलिए 100 रकात नहीं 200 रकात पढ़ने के लिए तैयार हो जाता है। बिल्कुल वैसे ही जिस तरह से उस शख्स ने नौकरी पाने के लिए अपनी बीवी के जेवर भी बेच दिए थे, लेकिन जब वहां पहुंचता है तो ऑफिस का नामो निशान नहीं। इसी तरह से ये ज़ईफ रवायतें बयान करके उलमाए किराम इनको इस तरह से पागल और दीवाना बना देते हैं कि शिर्क व बिदअत में ये डूब जाते हैं और तलाशते थे खैर, लेकिन बुराई में जाकर के टामकड़ियां मारने लगते हैं और डुबकियां लगाने लगते हैं। दीनी भाई और दोस्त, लेकिन बहुत ही अफसोस के साथ ये बयान करना पड़ता है कि जिस तरह से ये रवायत जो भी आपके सामने मैंने बतलाई कि 100 रकात में 1000 मरतबा जो कुल हुवल्लाह पढ़ ले, इसके बारे में हाफिज मुंज़िरी इस हदीस को ज़ईफ करार देते हैं। और साथ ही साथ अल्लामा इब्नुल जौज़ी और इमाम सुयूती वगैरह ने इसको मौजू करार दिया है। ये हदीस मौजू। इस तरह की ज़ईफ और मौजू रवायतें बयान करके भोले भाले इंसानों को, चूंकि वो बंदा नेकियां चाहता है, अल्लाह ताला को राजी करना चाहता है, लेकिन अपना उल्लू सीधा करने वाले लोग ऐसे लोगों को शिर्क व बिदअत में मुब्तला कर देते हैं। मेरे भाइयों और दोस्तों, मैं बतलाना ये चाहता हूँ कि ये 15 शाबान, 27 रजब, 12 रबीउल अव्वल, ये दिन बयान करने वाले काश की नबी करीम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो रवायत बयान करते। ये ज़ईफ रवायतों को बयान करके लोगों को गुमराह कर रहे हैं। काश बुखारी मुस्लिम की वो रवायत बयान करते कि जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारा रब जो बाबरकत और बुलंदो बाला है, जो हर रात की आखिरी तिहाई हिस्से में, जो हर रात 15 शाबान नहीं, 27 रजब नहीं, 12 रबीउल अव्वल नहीं, हर रात 360 दिनों में कोई भी रात अपना ले, नबी कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला आखिरी में हिस्से में जब रात का तिहाई हिस्सा होता है, आखिरी वक्त पे आसमान दुनिया की तरफ नुज़ूल फरमाता है और कहता है कि कौन है जो मुझसे दुआ करे, जो मुझसे माफी मांगे, कौन है जो दुआ करता है मैं उसकी दुआओं को कबूल कर लूं, कौन वो है जो मुझसे माफी मांगता है मैं उसके गुनाहों को माफ कर दूं, उसको पाको साफ कर दूं, कौन सा वो शख्स है जो मुझसे सवाल करता है मैं उसकी झोलियां को भर दूं। मुस्लिम शरीफ में इतना इजाफा है कि अल्लाह तबारक व तआला बराबर इसी तरह से आवाज लगाता रहता है यहां तक कि तुलुए फज्र ज़ाहिर हो। मेरे भाइयों और दोस्तों, कहने का मतलब ये है कि ये ज़ईफ रवायतें, इस तरह की रवायतें बयान की जाती हैं और उन रवायतों को छोड़ दिया जाता है कि इंसान पूरे साल में जब भी अल्लाह तबारक व तआला उसको तौफीक दे वो फायदा उठा सकता है, इस्तिफादा कर सकता है। और जिस तरह से इन्होंने ये बतलाया कि इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका से मुराद 15 शाबान की रात है, यानी शबे बरात जिसको उर्फ़े आम में कहा जाता है। दीनी भाइयों और दोस्तों, याद रखना कि इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका से मुराद अगरचे इन लोगों ने 15 शाबान की रात ली है, लेकिन अगर आप बनज़रे ग़ैर मुताला करेंगे और इमाम इब्न कसीर रहमहुल्लाह को देखेंगे, वो फरमाते हैं कि जिन लोगों ने ये सोचा है कि इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका से मुराद 15 शाबान की रात है, वो लोग इसका सही माना लेने में बहुत दूर चले गए हैं।
کیونکہ قرآن میں اس کی سند موجود ہے. قرآن نے صاف کہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کو رمضان کے مہینے میں نازل کیا ہے. اور علامہ شوکانی رحمہ اللہ اپنی تفسیر کی کتاب فتح القدیر میں فرماتے ہیں کہ یہاں پر انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ سے مراد شب برات نہیں ہے بلکہ شب قدر ہے، چونکہ اللہ تبارک و تعالی قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. اسی طرح سے جمہور علماء نے بھی اس بات پر جمہور علماء کا بھی اتفاق ہے کہ یہاں مبارک رات سے مراد شب برات نہیں بلکہ شب قدر ہے. اور میرے بھائی اور دوستو، اگرچہ سورہ دخان کی آیت انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ میں یہ رات مبہم ہے، مجمل ہے، لیکن جب آپ سورہ بقرہ کی آیت کی تلاوت کریں گے جس میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس میں ارشاد فرماتا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کی مبارک رات ہے وہ رمضان کی جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدس کو نازل کیا. اور اسی طرح سے دوسری جگہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مزید اس کی وضاحت کر دی انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. معلوم یہ ہوا کہ یہ کہنا کہ سورہ دخان میں لیلہ مبارکہ سے مراد شب برات ہے نہیں بلکہ اس سے مراد شب قدر ہے. اور واضح چیز ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کو شب قدر میں نازل کیا ہے، اور شب قدر ایک رات ہے، اور وہ رات کب آتی ہے؟ رمضان میں آتی ہے. لہذا اس سے اس کی وضاحت ہو جاتی ہے. رہی بات شعبان کے متعلق روزہ رکھنے کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل شعبان کے مہینے میں کیا رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے بارے میں مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی طرف سے ہم جاتے تو مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ماہ شعبان میں اس قدر روزے کا اہتمام کرتے تھے کہ اس کے علاوہ رمضان کو چھوڑ کر کسی بھی مہینے میں روزے کا اہتمام نہیں کرتے. اور دوسری روایت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی آتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 ماہ مسلسل شعبان اور رمضان کے علاوہ میں نے روزہ رکھتے ہوئے دیکھا ہی. معلوم یہ ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عمل ماہ شعبان میں ہوتا تھا وہ زیادہ سے زیادہ روزہ رکھا کرتے تھے. اور جس طرح سے ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ مسلسل 2 ماہ یعنی شعبان اور رمضان کا روزہ رکھا کرتے تھے، یا جس طرح سے مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے کہ شعبان کے مہینے میں جتنا روزے کا اہتمام کرتے تھے دوسرے مہینے میں اتنا اہتمام نہیں کرتے تھے. لیکن میرے بھائی اور یہاں پر ایک پیغام یہ بھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ نے جانا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم برابر روزہ رکھا کرتے تھے. کس مہینے میں؟ ماہ شعبان میں.